लम्हे तो वो होते हैं बेटा जब इंसान तन्हाइयों में होता है, लम्हे तो वो होते हैं जब इंसान गुमनाम होता है, लम्हे तो वो होते हैं जब इंसान अकेला होता है, लम्हे तो वो होते हैं जब अधूरा होता है, लम्हे तो वो होते हैं जब दुनिया उसे उन जगहों पे तर्क करके आती है कि आप सोच नहीं सकते कि इंसान की रूह की चीखें निकल जाए वहां पर कि मैं वाकई निकलना चाहता हूं इससे। लम्हे तो वो होते हैं जब इंसान उन तेज हवाओं में दिए जलाता है, उन चट्टानों से मुकाबला करता है, वो ख्वाब देखता है जो सोच नहीं सकता कोई, वो सल्तनत बनाने की सोचता है जो किसी का माइंड परसीव नहीं कर सकता, किसी का जहन इहाता नहीं कर सकता उस चीज की। लम्हे तो वो होते हैं जब साया भी साथ छोड़ देता है, लम्हे तो वो होते हैं जब इंसान को अंदर बाहर से आवाज आ रही होती है कि तू छोड़ दे इस चीज को, तू नहीं बना इस काम के लिए। लम्हे तो वो होते हैं जब इंसान तारीख के दरियाओं का रुख मोड़ने जाता है आगे से। लम्हे तो वो होते हैं जब कोई अच्छा मशवरा देने वाला नहीं होता, सिर्फ अल्लाह होता है और बंदा होता है और इंसान का तफक्कुर होता है और ये सिर्फ एक कुरान होता है और एक हदीस होती है जिससे इंसान बात कर सकता है। लम्हे तो वो होते हैं कि ऐसा गुस्सा होता है कि इंसान जल जाए फट जाए उस टाइम पर, मगर वो अपने आप में ऐसा सुकूत इख्तियार करता है कि आप सोच जमाने भी रश करते हैं उसके ऊपर। लम्हे तो वो होते हैं कि इंसान अपना हाथ उठा सकता है मगर तमसुक करता है उस चीज को कि नहीं, मैं अपना आप जाहिर नहीं कर सकता। लम्हे तो वो होते हैं जब इंसान कंटेन करता है अपने अंदर की उस आग को, उस भरम को, उस हसद को, उस हकत को, उस गुस्से को कि मैं अभी नहीं निकाल सकता। लम्हे तो वो होते हैं जब जमाने होते हैं, यूसुफ अलैहिस्सलाम की कैद होती है, लम्हे तो वो होते हैं जब लोग तेरे सामने तुझे भूल जाएंगे, तुझे फिर भी चलना है आगे, वो लम्हात होते हैं इंसान के। लेकिन लम्हात तो वो होते हैं जब तन्हाइयों में इंसान खड़ा करता है अपने आप को, जब उन अकेली रातों के अंदर जब उसके सीने का कलेजा उस वक्त फट रहा होता है बैठ के, और कोई सुनने के लिए आवाज नहीं होती उसके इर्द गिर्द, और कोई जानने के लिए होता नहीं है कि वो अपनी इज्जत कितनी करता है, और लोग और दुनिया खड़े होंगे तेरी इज्जत खराब करने के लिए, और दुनिया खड़ी होगी तनकीद का बाजार करने के लिए, और तमाशबीन होंगे दुनिया के अंदर देखने के लिए कि कब तू गिरेगा, कब तेरी एक मिसाल बनाए, और कब हर ख्वाब देखने वाले का वही गला घोंट दे। ये लम्हात होते हैं इंसान की जिंदगी के अंदर, मगर ये सब खड़ा करने के लिए कलेजा चाहिए, जिगर चाहिए, दिल चाहिए, वो कल्ब चाहिए जो ले सके ये सारी हिट्स आगे से। तो अगर अभी से इस दौर से शुरुआत नहीं करनी, अभी से अपने आप को वसी नहीं करना, अभी से सोचना नहीं है, तैयार नहीं कर रहा उन जंगों के लिए जो आगे आनी है, बेटा कैसे सरवाइव करोगे? मुसलमान जिसको एक बीमारी कभी नहीं हो सकती थी, सबसे ज्यादा गोली बिक रही है जैनेक्स की पाकिस्तान में, डिप्रेशन। मोमिन को कैसे डिप्रेशन हो सकता है? अल्लाह वाले को कैसे डिप्रेशन हो सकता है? तुमने तो पहाड़ जमीन एक कर दिए, माजी का रेफरेंस है तुम्हारा, तुम कैसे घबरा गए आगे से? तुम्हें क्यों मायूसी होगी? डाउट कहां से आ गया? जबकि पहला जुमला अल्लाह कुरान में कहता है इंसान और बंदे का ताल्लुक कायम ज़ालिकल किताबु ला रैबा फी से होता है, हम कैसे शक में आ गए? अगरचे वो बहुत आगे निकल गया है, अगरचे मद्दे मुकाबिल बहुत आगे निकल गया है, तो जिंदगी इन्हीं चीजों का नाम है बेटा। लोग तुझसे आगे चले जाएंगे, लोग तुझे पीछे छोड़ जाएंगे, क्योंकि तेरे पास वसाइल नहीं होंगे, तेरे पास असबाब नहीं होंगे, तेरे पास वो शोहरत नहीं होगी, वो लक्की बिल कबूल नहीं होगी, लोग तुझे अब मानते नहीं होंगे, तेरा सिक्का बिकता नहीं होगा, तू लोगों की धड़कन नहीं होगा, तू किसी का एहसास नहीं होगा और किसी की फिक्र नहीं होगा। इन लम्हात में और इन वादियों में लीडर पैदा होता है, इन लम्हात में और इन घाटियों के अंदर एक इमाम और क़यादत जन्म लेती है, और इन्हीं औकात के अंदर एक रूह अपनी एक्सीलेंस को अटैच करने के लिए एक अहद उठाती है, एक अज़म बनाती है, एक कसद बनाता है, इरादा करता है, और उस इरादे को एक अमल की शक्ल इख्तियार करता है, और अपनी जिंदगी के सारे रेफरेंस इसको माइनस करके एक नई तारीफ देता है अपने आप को। लेकिन अगर एक इंसान समझता है, एक गलत फहमी का शिकार है कि नहीं, जिंदगी को मैं जैसे चाहूं, जिस गलत तरीके से चाहूं, अपनी वैल्यूज को, अपने उसूल को, अपने जवाबित को, अपने कवायद को, अपने उसूलों को, इनको मैं बलि चढ़ा के, इनकी चीटिंगें करके, किसी का हक मार के, किसी को नीचे लगा के, जिग जैगिंग करके अगर मैं निकल जाऊंगा तो तुक्के महज इत्तफाक, फ्लूक्स और कोइंसिडेंसेस, और इस तरह के दो नंबर रस्ते बेटा कुछ अरसा तो चल सकते हैं, दुनिया के उस स्टेज के ऊपर जब मुकाबला होगा ना किसी सही वाले पट्टे के साथ, आप नहीं लड़ सकेंगे, आप नहीं उससे जीत सकेंगे। इसलिए ये वक्त होता है, ये लम्हात होते हैं, ये लहजात होते हैं, इंसान अपने आप को तैयार करता है। लेकिन एंड में मैं फिर भी यही कहूंगा, स्किल मैनेजमेंट, हुनर के ऊपर इंसान जितना भी स्ट्रॉन्ग क्यों ना हो, इंसान सोने को कुंदन, कतरे को समंदर, जर्रे को एक चट्टान, और एक छोटी सी आतिश को एक आतिश फिशा तब बनाता है जब उसके अंदर वो कलेजा, वो जिगर हो परसिस्टेंट रहने का।
پیشنٹ رہنے کا، صابر رہنے کا، کنسسٹنٹ رہنے کا، کانسٹنٹ رہنے کا، مستقل مزاج رہنے کا، استقلال رہنے کا، کہ I'll keep falling down and I'll keep moving forward. I'll keep falling down and I'll keep moving forward. He strikes his way in those storms that are meant to nail him down. تو یہ صبر کے بغیر یہ سفر نہیں ہو سکتا، یہ صبر کے بغیر، یہ تحمل کے بغیر، ان اطمینان اور ان کے بغیر وہ سکون نہیں مل سکتا، ورنہ سٹریس مار دے گا، انگزائٹی مار دے گی، جیلسی مار دے گی، تکبر مار دے گا، حسد مار دے گا، حقد مار دے گا، یہ ساری چیزیں گرا دیں گی. وہ جو تیرے اس درد کو اور تیری سستیوں کو اور تیری ان تکلیفوں کو نہیں سمجھ سکیں گے. بیٹا اس کو سکوت لانا اپنے اندر، منہ کو خاموشی دو اور کلیجے کو آواز دو اپنی پرفارمنس کے ساتھ، عمل کے ساتھ، کنسسٹنسی کے ساتھ، تفکر کے ساتھ، تفکر پھر شرع کے ساتھ، اللہ کے دین میں تفکر، تفکر پھر ناس، لوگوں کے اندر آپ تفکر کریں، تفکر فی الکون، اللہ کی کائنات میں تفکر کریں، تدبر کریں، تذکر کریں، نصیحتوں کے باب گرم کریں اپنی زندگیوں میں. من لیس لہ استاذ فاستاذہ الشیطان، the one who doesn't have a teacher, امام شافعی says his teacher will always be devil. جس کا کوئی استاد نہیں ہوتا اس کا استاد شیطان ہوتا ہے. اپنے مینٹرز کے ساتھ چپک کے رہنا، کیونکہ 10 سال کا سفر وہ تمہیں 10 منٹ میں دے سکتا ہے، وہ اپنی پوری 20 سال کی زندگی کا نچوڑ دے سکتا ہے. تو ایک کامیاب ترین شخص، اگرچہ جنگیں ہونی ہیں، مقابلے ہونے ہیں، لوگ تجھے گزرنے نہیں دیں گے بیٹا، کچھ بھی کر لے، جتنی میٹھی زندگی کو، ہاں پھر بلیک اینڈ وائٹ میں ڈیفائنڈ لائف گزارنی ہے. ماں یہ چاہتی تھی، باپ یہ چاہتا تھا، لوگ یہ چاہتے تھے، یہ چاہتے، ہاں ٹھیک ہے پھر فائن، اس میں بھی آئیں گی. لیکن اصل زندگی کا مزہ وہ ہے جب انسان وہ کھینچے جو لوگ سوچ نہیں سکتے تھے، وہ جو لوگ چاہتے نہیں تھے، وہ جو لوگوں نے امید نہیں رکھی ہوئی تھی تجھ سے، لیکن تیرا دل وہاں پر کہتا تھا آئی ایم مینٹ فار دس، میں یہ بناؤں گا اس کے. تو اپنی نفسیات سے آزاد ہونے کا پروسیس کب شروع کرنا ہے؟ کب اپنے اوپر غور و فکر کرنا ہے؟ کب نفس امارہ کو نفس مطمئنہ بنانا ہے؟ اور یہ ساری سٹرگل کے بیچ میں سب سے اچھا دوست، سب سے اچھا سہارا، سب سے بڑا شولڈر، سب سے بڑی بنیاد اور سب سے بڑا اصول اللہ ہونا چاہیے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا. اللہ کہتا ہے کیونکہ یہ زندگی ہے اس میں دروازے بند ہونے ہیں، یہ زندگی ہے اس میں تیرے دروازے بند ہونے ہیں، تیرے رستے بلاک کر دیے جائیں گے، حاسدین سیاستیں گرم کر دیں گے تیرے خلاف. چاہے تو اپنا انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ میں ہو، یا میکاٹرونکس کا ہو، یا نیوکلیئر کا ہو، یا کسی بھی فیلڈ کا ہو، یہ بات سمجھی کہ انسان انسان نہیں ہوتا، انسان انسان کا گوشت کھاتا ہے بیٹا، کیونکہ نفس کی کمزوری کی وجہ سے وہ آئے گا. تو اس سفر کے اندر یہ سب ہونا ہے، حسد کے دروازے ہوں گے، تنقید کے بازار ہوں گے. تیری کمزوریوں کو تیری طاقت نہیں بنائی جائے گی، تیری کمزوریوں کو برانڈ کر دیا جائے گا. لوگ ہوں گے جو تیرے اندر کی کمزوریوں کو دیکھ رہے ہوں گے کہ کہاں اس کو پکڑے، اس کو مارنے کا طریقہ ملے ہمیں، اس کو کیسے نکلے گا ان رستوں میں سے. اگر تیرا کلیجہ گرم نہیں ہے، حوصلہ نہیں ہے، صبر نہیں ہے، وسعت نہیں ہے، جگر نہیں ہے، علم نہیں ہے، اور اللہ کے بغیر کیسے چلیں گے آپ اس کے ساتھ؟ کیونکہ یاد رکھنا بچوں، جب زمین کے 4 دروازے بند ہوتے ہیں نا، تو چھت کا دروازہ کبھی بند نہیں ہوتا. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا. انسان جتنا بھی سارے دروازے بند کر دے، مگر گاڈ کانشیسنس، تعلق باللہ، تزکیہ اینڈ پرفارمنسز اینڈ عبادات اینڈ کنیکٹیویٹی ود ہائر بینگ، یہ آپ کو کبھی بھی دنیا میں رسوا نہیں کرے گی. آگ آج بھی گرم ہو سکتی ہے بچوں، موسیٰ چاہیے اس قوم کو، اور کونی برداؤں و سلامہ کے تحت آگ ٹھنڈی بھی ہو سکتی ہے، اور خالد بن ولید کی طرح زہر اپنی تاثیر بھی چھوڑ سکتا ہے. گر ہو مسلمان کا ایمان پیدا، اف یو نیڈ دیٹ فیتھ یو نو ان گاڈ، وہ نہیں ہے آج یہاں پر. اور ایک ٹائم پر آپ کچھ بھی کر لیں، آپ ان چھروں کو روک نہیں سکتے. تو کبھی گھبرانا نہیں اس چیز سے زندگی کے اندر، لیکن ایک خاص انسان کی زندگی جینے کے لیے، ایک خاص خواب دیکھنے کے لیے، ایک خاص امنگ بنانے کے لیے، ایک خاص مارک اچیو کرنے کے لیے، آپ کو اللہ بھی چاہیے، لوگ بھی چاہیے، اپنا آپ بھی چاہیے، پراپر چاہیے، ایک ایکلیبریم، ایک بیلنس پہ چاہیے. اور اس کے بعد آپ کو یہ کائنات چاہیے جینے کے لیے، ہم باہر نہیں جا سکتے. ان چاروں کو اگر آپ ماسٹر کریں گے، انشاءاللہ آپ کا درد جو ہے نا، وہ قوم کا درد بن جائے گا. آپ کی دھڑکن قوم کی دھڑکن بن جائے گی، آپ کی آواز قوم کی آواز بن جائے گی، اور آپ کا خواب قوم کا خواب بن جائے گا ایک دن. اور اسے انگریزی میں لیگیسی کہتے ہیں، اینڈ دیٹس ویئر لیجنڈز آر بورن.